बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स है, बहुत बड़ी खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं कि पाकिस्तान की एरोस्पेस इंडस्ट्री ने भारत के होश उड़ा दिए हैं। अब यूं कह लीजिए कि भारतीय फौजी कहीं पर खुले एरिया के अंदर पेशाब करने से भी डरते हैं। इस वक्त नाज़रीन, भारतीय मीडिया पर पाकिस्तानी सैटेलाइट्स ने किस कदर खौफ फैला दिया है, इसकी कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। किस किस्म की टेक्नोलॉजी पाकिस्तान की जो खलाई एजेंसी ने इस वक्त भारत के ऊपर फिक्स की हुई है, इसकी तमाम तर डिटेल। जबकि दूसरी तरफ नाज़रीन, जो अफगानिस्तान का इलाका खोस्त है, वहां पर पाकिस्तानी ड्रोन्स ने दुश्मनों पर हैबत तारी कर दी, एक के बाद एक हमला। इसकी तमाम तर डिटेल्स भी आज के इस व्लॉग में आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेज़ी से तब्दील हो रही है, मामलात खासे जो है वो आउट ऑफ कंट्रोल हैं। किस हवाले से कि भारत जो पाकिस्तान को हमेशा अंडर एस्टिमेट करता रहा, आज भारतीय मीडिया के ऊपर जो खास तौर पे एरोस्पेस के हवाले से जो स्पेशलिस्ट लोग हैं, जो साइंटिस्ट हैं, वो अब सर पकड़ कर बैठ गए कि पाकिस्तान ने उनके साथ किया क्या है। नाज़रीन, आपको याद है कि पिछले कुछ टाइम से पाकिस्तान जो है वो चाइना की मदद से कुछ जो सैटेलाइट्स हैं उनको खला में भेज रहा है। यहाँ तक कि पाकिस्तान दुनिया के उन छठा मुल्क वो बन चुका है जिनका मिशन इस वक्त जो है वो चांद के ऊपर काम कर रहा है। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि पाकिस्तान जो है वो 2028 के अंदर जो पाकिस्तान को इस वक्त प्रॉब्लम का सामना है कि पाकिस्तान को चाइना से ये सैटेलाइट्स उनके लॉन्चर से लॉन्च करने पड़ते हैं, उनके रॉकेट्स के साथ। तो अब पाकिस्तान के अंदर वो लॉन्चिंग पैड्स बन रहे हैं जहां से ये सैटेलाइट्स जो है वो पाकिस्तान रेगुलर भेजा करेगा। नाज़रीन, इस वक्त भारत को जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम आ रही है वो ये है कि आपको याद होगा कि भारतीय जो आर्मी चीफ है उसने कहा जी कि हमें इस ऑपरेशन सिंदूर के अंदर इस वक्त इसलिए ज्यादा नुकसान उठाना पड़ा क्योंकि पाकिस्तान के पास हमारी एक एक लोकेशन की यूं समझ लीजिए कि लाइव लोकेशन हमारे उनके पास मौजूद थी कि हम कहाँ पे कहाँ किस तरफ मूव कर रहे हैं, कहाँ कहाँ से हमारे जो मिसाइल्स हैं वो मूव कर रहे हैं, कहाँ पे हमारे जंगी तैयारे इस वक्त डिप्लॉयड हैं, कहाँ से वो फ्लाई कर रहे हैं। वो सारी इंफॉर्मेशन पाकिस्तान के पास मौजूद थी जो रियल टाइम डाटा है, जिसकी वजह से भारत को शदीद नुकसान उठाना पड़ा। ये भारत के आर्मी चीफ का बयान है। और दूसरी तरफ नाज़रीन, अब भारतीय एक्सपर्ट्स जो हैं उन्होंने भारत की मजीद मुश्किलात के अंदर या परेशानियों में इजाफा कर दिया। उन्होंने कहा जी पाकिस्तान जो 10 साल में एक सैटेलाइट बनाया करता था, अब वो हर 2 से 2.5 महीने के अंदर नया सैटेलाइट लॉन्च कर रहा है। उन्होंने कहा ये स्पीड इस वक्त यूरोपियन ममालिक के इक्वल है, इंडिया से भी ये स्पीड आगे बताई जा रही है। नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि जो स्पेस टेक्नोलॉजी है इसमें पाकिस्तान भारत से था तो एडवांस, क्योंकि पाकिस्तान ने जो पहला मिशन था अपोलो 2 जो है वो जब लॉन्च किया गया उस वक्त पाकिस्तान इस मिशन का हिस्सा था। लेकिन अनफॉर्चुनेटली बस बाद में हालात इस तरह के पैदा हुए कि अकरबा परवरी और डिपार्टमेंट्स के अंदर जो सिफारिश और इस तरह की चीजें करने की वजह से पाकिस्तान पीछे रह गया। लेकिन इसके बावजूद आज अगर भारत का चंद्रयान जो है वो चांद पे रिसर्च कर रहा है तो पाकिस्तान का मिशन भी मौजूद है। यानी हर मैदान के अंदर पाकिस्तान जो है वो भारत को टफ टाइम दे रहा है। नाज़रीन, अभी रिसेंटली पाकिस्तान ने जो सैटेलाइट्स खला में भेजे हैं खास तौर पे वो ऐसी टेक्नोलॉजी से लैस हैं जो कि नाज़रीन आपको पता है कि मुख्तलिफ जो आम कैमरा होता है वो मुख्तलिफ किस्म के जो हैं वो 3 किस्म के कलर्स होते हैं, रेड ब्लू ग्रीन जो है उसी का जो है वो मंबा होता है सारा। तो अब जो है वो पाकिस्तान ने जो जदीद तरीन टेक्नोलॉजी लॉन्च की हुई है खला के अंदर, वो डिटेक्ट कर लेती है कि क्या चीजें जो हैं वो इस वक्त नीचे चल रही हैं। पहले ये होता था, आपको पता है कि जो जंगी गाड़ियां होती हैं उनके ऊपर जो है वो जो टैंक्स हैं उनको कैमोफ्लेज करने के लिए इस तरह के उनके जाल से ऊपर डाल दिए जाते हैं, क्योंकि खला से अगर देखा जाए तो वो दरख्त या फिर दरख्तों के पत्तों की तरह नजर आते हैं तो पता नहीं चलता ये टैंक्स है। लेकिन पाकिस्तान ने जो इस वक्त खला के अंदर सैटेलाइट भेजा हुआ है वो इतना हाई डेफिनेशन है कि वो एक एक चीज को डिटेक्ट कर लेता है कि कौन से नेचुरल लीफ है और कौन सा जो है वो इस वक्त कैमोफ्लेज किया गया
چھپایا ہوا ٹینک ہے، یعنی خلا سے آپ ایک ٹینک تک جو ہے اس کو بھی ڈیٹیکٹ کر کے تو اس کی ریئل ٹائم انفارمیشن پاکستان کی فورسز کو دے رہے ہوتے ہیں کہ کس ڈائریکشن میں کس جگہ پہ یہ موجود ہے اور اس کو کس طرح سے ڈرون ٹیکنالوجی کے ذریعے ہٹ کیا جا سکتا ہے۔ تو ناظرین، بھارت کہہ رہے جی کہ پاکستان ہمیشہ کہتا ہے جی کہ پرامن مقاصد کے لیے، زراعت کے لیے اور جو ڈیزاسٹرز ہیں ان سے نمٹنے کے لیے ہم نے یہ سیٹلائٹس لانچ کیے ہوئے ہیں، لیکن ان کو فوجی مقاصد کے لیے بھی استعمال پاکستان کر رہا ہے۔ تو ناظرین ڈیفینیٹلی جب آپ یہ ساری چیزیں دیکھتے ہیں تو اس میں یہ بھی آپ دیکھتے ہیں کہ دشمن کے اوپر نظر کس طرح سے رکھنی ہے۔ بھارت کے مزید ہوش اس لیے اڑے ہوئے ناظرین کہ پاکستان نے اپنے سیٹلائٹ جو ہے نا، یہ خاص سیٹلائٹ انہوں نے 38 ڈگری کے اوپر فکس کیا ہوا ہے۔ عموماً یہ ہوتا ہے کہ سیٹلائٹس جو ہیں وہ موو کرتے ہیں، گھومتے ہیں، جہاں جہاں پہ سورج کی روشنی ہوتی ہے اس سے وہ انرجی لیتے ہیں اور زیادہ دیر تک جو ہے وہ سرویلنس کرتے ہیں، جاسوسی کرتے ہیں۔ لیکن ناظرین پاکستان نے ایک ایسے سورج کے ایریا کے اندر جہاں پہ 38 ڈگری کا اینگل بنتا ہے وہاں پہ رکھا ہوا ہے، جہاں پہ صرف پاکستان اور انڈیا جو ہے، انڈیا کو پاکستان مانیٹر کر رہا ہے اور انڈیا کے اوپر کڑی پاکستان نے نظر رکھی ہوئی ہے۔ تو بھارت اس وقت شدید پریشانی کے شکار ہے۔ جہاں جہاں پہ اس کی موومنٹ ہوتی ہے ناظرین، ان کے خفیہ جو نیا انہوں نے میزائل سٹی بنانے کی ایک میزائل لانچنگ پیڈ نئے جو ہیں وہ انہوں نے بنانے کی کوشش کی جنگلات کے اندر، پاکستان نے اس کو بھی ڈیٹیکٹ کیا ہے۔ ابھی ریسنٹلی انہوں نے پاکستان کے بارڈر کے نزدیک جو نئی ڈپلائمنٹس کی ہیں اس کے بارے میں بھی پاکستان کو پتا ہے۔ پاکستان ایسے نہیں کہہ رہا کہ تمہیں ایسے ایسے سرپرائز دیں گے، تم دائیں سے بائیں سے اوپر سے نیچے سے جہاں سے اکیلے آنا چاہتے ہو، کسی کو ساتھ لے کے آنا چاہتے ہو، آؤ ہم تمہیں مزہ کرا دیں گے۔ تو اس لیے کہ پاکستان کو ان کی ایک ایک حرکت کا پتہ ہے کہ کہاں کہاں سے ان کی موومنٹ ہو رہی ہے۔ تو دشمن اس وقت سر پکڑ کے بیٹھا ہوا ہے کہ پاکستان نے ایک ایسی گن جو ہے وہ فضا میں ان کے اوپر تان رکھی ہے، ایک ایسا خوفناک ہتھیار ہے یہ سیٹلائٹ۔ اور ناظرین نو ڈاؤٹ یہ جو اس وقت ٹیکنالوجی پاکستان استعمال کر رہا ہے یہ دنیا کی جدید ترین ٹیکنالوجی ہے جو کہ اس وقت یورپی ممالک کے پاس موجود ہے۔ تو ناظرین یہ اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ دوسری جانب پاکستان کے اندر دہشت گردانہ حملوں میں جو کاروائیاں کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، تو دشمن کو سرحد پار نشانہ بنانے کے لیے آج پاکستانی ڈرونز نے خوست کے علاقے میں، افغانستان کے علاقے خوست کے اندر دہشت گردوں کے کیمپس کو نشانہ بنایا۔ ناظرین پاکستانی فورس کی جانب سے جو ان کا صوبہ کنڑ ہے وہاں پر بھی جو چلتن کا ایریا ہے اس کو نشانہ بنایا گیا، وہاں پہ ان کے بڑی تعداد میں کمانڈر مارے گئے۔ اور آج جو ہے وہ خوست کے اندر بہت بڑی تعداد میں ٹی ٹی پی کے دہشت گرد جو پاکستان کے ساتھ لنک تھے ان کی بڑی تعداد کو جہنم واصل کیا گیا ہے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتا چلے اس وقت دشمن چاہے جہاں پہ بھی چھپا ہوا ہے، چاہے وہ اندرونی صفوں میں ہے چاہے بیرونی سطح پہ، پاکستان نے واضح میسج دے کر سب کو نشانہ بنانا شروع کر دیا ہے۔ اب وہ کابل و قندھار کے صدارتی محلات کے اندر چھپے یا پھر جو ہے وہ تورا بورا کے پہاڑوں کے اندر، جہاں پر بھی پاکستان کے دشمن موجود ہوں گے، پاکستان نے یہ واضح کر دیا کہ ہم ان کو چھوڑیں گے نہیں۔ اور خاص طور پہ ناظرین اب جدید ٹیکنالوجی کے ذریعے جو اٹیکس ہو رہے ہیں، پاکستان خاص طور پہ جو ڈرونز اس وقت استعمال کر رہے ہیں وہ پاکستان کے اپنے بنائے ہوئے وہ ڈرونز ہیں جو دنیا پاکستان سے لے بھی رہی ہے، اور پاکستان ان کو آپریشنز کے اندر ٹیسٹڈ ان وار کے ٹائٹل بھی لگوا چکا ہے۔ تو ان کے ذریعے اب کاروائیاں جاری ہیں۔ یہ اس وقت ناظرین تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔